नाज़रीन, आजकल आप बहुत शोहरा सुन रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का, और इसके हवाले से हुकूमती सतह पर बड़ी कार्रवाइयाँ और कारकर्दगियाँ दिखाई जा रही हैं। कभी इसको कौमी असम्बली में रखा जाने का ऐलान होता है, कभी वज़ीर आज़म अपना वोट पोल करके ख़ुद इसको शफाफियत का एक नमूना करार देते हैं। कभी ऐलान किया जाता है कि इसे सूबाई असम्बलियों में भी रखा जाएगा और बल्दियाती इंतखाबात में भी ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन इस्तेमाल होगी, लेकिन अपोजिशन की तरफ से इस पर शदीद बदएतमादी का इजहार कर दिया है। वज़ीर आज़म ने कल एक बयान में ये भी कहा कि ये टेक्नोलॉजी में पाकिस्तान बहुत ज़्यादा आगे चला गया है और इस टेक्नोलॉजी के नमूने को बहुत ज़्यादा सराहा गया है। आम आदमी को भी, सियासी जमातों को भी ये पता चल गया है कि ये धांधली का एक बड़ा मॉडर्न और नया तरीका इमरान खान ने और इमरान खान की हुकूमत के पीछे छुपी इस्टेब्लिशमेंट ने दरियाफ्त किया है। दुनिया में ये निज़ाम अक्सर जगह नाकाम हो चुका है। जहाँ पर अभी भी चल रहा है, वहाँ पर कई दहाइयों के मुसलसल ट्रायल्स के बाद इस तरह का सिस्टम कामयाब हुआ है। लेकिन हमें चूँकि बहुत जल्दी है, अब 2023 के इलेक्शन बहुत करीब आ रहे हैं, लिहाजा बाय हुक और बाय क्रुक हम फौरी तौर पर ये इलेक्ट्रॉनिक मशीन इंतखाबात में इस्तेमाल करना चाहते हैं, और इसके पीछे जो मज़मूम मकासद हैं वो भी हमें पता है। ये इलेक्ट्रॉनिक मशीन अगर एक दफ़ा इस्तेमाल हो गई तो फिर ये हमारे इलेक्टोरल सिस्टम का हिस्सा बन जाएगी, और फिर धांधली से बचना और बड़ी टेक्निक वाली धांधली से बचना हमारे लिए मुमकिन नहीं होगा। अभी तक जितनी अपोजिशन की सियासी जमातें हैं, उन्होंने इस इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को मुस्तरद कर दिया है। कोई भी इसके ऊपर इत्तफाक नहीं कर रहा और लोग इसके बारे में मुख्तलिफ शकूक का शिकार हैं। लेकिन हुकूमत की जानिब से इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी का बहुत बड़ा कारनामा करार दिया जा रहा है। अब इसमें ये बात देखना ज़रूरी है कि पाकिस्तान टेक्नोलॉजी के मामले में बहुत ज़्यादा आगे बढ़ गया है, कि पाकिस्तान ने टेक्नोलॉजी में बहुत ज़्यादा तरक्की कर ली है। तो हमारी टेक्नोलॉजी सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन तक महदूद है। मतलब कोई खला में हमारे सैयारे ऐसे नहीं हैं जो खलाई स्टेशंस तक पहुँचे हों, या फिर हमने कोई बहुत ज़बरदस्त चीज़ ईजाद कर ली हो, या हमने कोई जहाज़ बना लिए हों, या हमने कोई आईटी में बहुत ज़्यादा तरक्की कर ली हो। हम सुई भी, जो सुई धागे वाली सुई होती है, वो पाकिस्तान में बनाने से कासिर है। तो फिर क्या वजह है कि ये कौन सी टेक्नोलॉजी है जिसने इतनी तरक्की कर ली है? तो टेक्नोलॉजी की तरक्की सिर्फ़ और सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन तक महदूद है। हम दूसरे शोबों में क्यों तरक्की नहीं कर रहे? अभी तक ईद का चाँद देखने पर यहाँ पर इख्तलाफात हो रहे हैं। रोयत हिलाल कमेटी और फवाद चौधरी के सिस्टम के दरमियान हर दफ़ा लड़ाई होती है, हर तरह इख्तलाफ होता है, उस पर लोग मुत्तफ़िक नहीं हो रहे, उस पे सारे लोग एक जगह इकट्ठे नहीं हो रहे। तो आप चाहते हैं कि हमें ये कहानी सुनाएं कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन आ गई है, सारे इस पे मुत्तफ़िक हो जाएं और सारे मिलकर कहें जी कि वाह, टेक्नोलॉजी का कितना बड़ा कारनामा हमने कर दिया है। अगर पाकिस्तान आईटी की शोबे में बहुत ज़्यादा तरक्की कर रहा होता, बहुत सी तरक्की की मनाजिल तय कर चुका होता, तो ये बात किसी हद तक तस्लीम भी की जा सकती थी। लेकिन हमने सारी तवानाइयाँ क्या सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर लगाई हैं? इसके अलावा भी मुल्क की तरक्की के लिए, मुल्क को इस सदी में आगे बढ़ाने के लिए टेक्नोलॉजी के हवाले से हज़ार हाल लाखों काम हो सकते हैं। ये वो मुल्क है, कभी यहाँ पर यूट्यूब पर बैन लग जाता है, कभी टिकटॉक पे बैन लग जाता है, कभी सोशल मीडिया पर लोगों को जो है डराया धमकाया जाता है, उस पे बैन लगाने का सोचा जाता है। उस मुल्क में आईटी में हमने सिर्फ एक छोटे से कोने में तरक्की की है, वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है ना। मज़ाक़ खेज सी बात, ये बात आपको हज़म नहीं होती। और सियासी जमातों का रिएक्शन बिल्कुल दुरुस्त है। हमें ये देखना है ये रिएक्शन कितनी देर तक कायम है। सियासी जमातें कहीं दबाव में आकर इस पर मुत्तफ़िक तो नहीं हो जाती हैं। अगर वो इस पर मुत्तफ़िक हो जाती हैं तो फिर ये वो अपने कत्ल के लिए ख़ुद आलाए कत्ल फ़राहम कर रही होंगी, इसलिए कि फिर इसका कोई हल नहीं होगा। और वो जो धांधली
دھاندلی بڑے پیمانے پہ ہوتی تھی، جس میں پولنگ ایجنٹس کو بھگایا جاتا تھا، جس میں فارم 45 غائب کیے جاتے تھے، جس میں پولنگ کو سلو کیا جاتا تھا، وہ سب کچھ اب نہیں کرنا پڑے گا۔ کسی کمرے میں ایک ٹیلی فون آپریٹر، ایک کمپیوٹر آپریٹر بیٹھا ہوگا، اس کو چند ویریبل چینج کرنے سے ساری کی ساری جو مملکت ہے اس کا انتخابی نتیجہ تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ تو سیاسی جماعتوں کا ماضی یہ رہا ہے کہ وہ ابتدا میں ایسی چیزوں پر بڑا شدید اختلاف کرتی ہیں، آواز بھی بلند کرتی ہیں، لیکن کچھ عرصے کے بعد دباؤ کے تحت اس پر ایگری بھی کر جاتی ہیں۔ جیسے ایکسٹینشن کا معاملہ تھا، آپ کو پتہ ہے ایکسٹینشن کے خلاف کتنی بات کی گئی، اور جب ایکسٹینشن کا بل اسمبلی میں پیش ہوا تو سب نے انتہائی احترام کے ساتھ بلا کسی احتجاج کے اس بل کو پاس کر لیا۔ تو یہی معاملہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا نہ ہو، اگر یہ ہو گیا تو یہ پاکستان کے انتخابی سسٹم کو ایک ناقابل تلافی نقصان ہوگا، اور اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اصل میں مسئلہ سارا اعتماد کا ہے۔ ٹیکنالوجی کا استعمال بری بات نہیں ہے، ٹیکنالوجی بہت اچھی چیز ہے، اس کو استعمال کرنا چاہیے، اس کے فوائد سے، اس کے ثمرات سے فائدہ اٹھانا چاہیے، لیکن جس شدت کے ساتھ حکومت الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا نعرہ لگا رہی ہے اس کے اوپر بھی توجہ کرنی چاہیے۔ ابھی پچھلے دنوں شیخ رشید کا ایک بیان میری نظر سے گزرا، اور انہوں نے کہا کہ شہباز شریف چاہتے ہیں اگر مفاہمت ہو، اور اگر ہم ایک دوسرے حکومت اور اپوزیشن میں تعاون ہو، تو پھر اس تعاون کا آغاز الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے شروع کریں۔ شیخ رشید جیسا شخص جب اس طرح کی بات کہے گا تو لوگوں کے شکوک اور زیادہ بڑھیں گے، اور لوگوں کو یوں لگے گا کہ 2023 میں جو الیکشن ہونا ہے وہ ایک دفعہ پھر متنازع بن جائے گا، اور ایک دفعہ پھر سیاسی جماعتیں اور سیاسی کارکن ہاتھ ملتے جائیں گے اور ملتے رہ جائیں گے، اور اسٹیبلشمنٹ ہمارے سروں پر اسی طرح حکومت کرے گی جس طرح ایک ناجائز حکومت، ایک حکومت جس کو ووٹ ملے ہی نہیں، ایک حکومت جو منتخب ہوئی نہیں، وہ ہمارے سروں پر مسلط ہے اور مسلسل حکومت کیے جا رہے ہیں۔ ان کا کوئی جواز نہیں ہے پاکستان میں حکومت کرنے کا، لیکن انتخابی نتائج میں کچھ ایسی باکمال تبدیلیاں کی گئیں کہ اب وہ حکومت کہلاتی ہے، اور اس کے تحت ہی سارے فیصلے ہوتے ہیں، اور اس کے پیچھے چھپی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اپنی منمانی کر رہی ہے، کیونکہ انہوں نے بتا دیا ہے اس حکومت کو کہ آپ کو لانے والے ہم ہیں، آپ کی کیمپین چلانے والے ہم ہیں، آپ کے جلسے کرانے والے ہم ہیں، آپ کو سیٹیں دلانے والے ہم ہیں، تو پھر ہم اپنی منمانی کریں گے۔ اگر الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا پہ سب متفق نہیں ہوتے تو پھر جو الیکشن ہوگا یہ الیکشن اب اس طرح کا نہیں ہو سکتا 2018 کے الیکشن کا، اس لیے کہ لوگوں میں شعور بہت زیادہ آ گیا ہوا ہے، وہ ذہنی طور پر تیار ہو چکے ہیں کہ ہم نے صرف ووٹ ڈالنا نہیں ہے۔ دوسرے ممالک میں الیکشن سے پہلے کیمپین چلتی ہے کہ آپ اپنا ووٹ ضرور ڈالیں، ہمارے ہاں کیمپین میں کچھ ایڈیشن بھی ہوتی ہے، ہمارے ہاں کہا جاتا ہے کہ آپ نے ووٹ ضرور ڈالنا ہے اور پھر اپنے ووٹ کی حفاظت بھی کرنی ہے۔ ڈسکا کے الیکشن میں ہم نے دیکھا کہ لوگوں کو اپنے ووٹ کی حفاظت کا ہنر آ گیا ہوا ہے، یہ بہت اچھی بات ہے۔ اب 2023 کے جو الیکشن ہیں جس کے بارے میں توقع ہے کہ شاید وہ 2022 کے اختتام میں کروا دیے جائیں، تو اس سارے الیکشن میں ہمیں یہ دیکھنا ہے کیا الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ذریعے دھاندلی کا کوئی پلان بن رہا ہے یا پھر کوئی اور طریقہ اختیار کیا جائے گا۔ لیکن اگر پولنگ سٹیشن پر اب دھاندلی کرنے کی کوشش کی جائے گی تو لوگوں کا رد عمل بہت شدید ہوگا، لوگ 2018 کے الیکشن جیسے نتائج برداشت نہیں کریں گے۔ ایک اور نقطہ آخر میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، ہمیشہ جو اس طرح کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے الیکشن سے پہلے کیمپینز چلتی ہیں اس کے دو رخ ہوتے ہیں۔ ایک رخ تو یہ ہے کہ سارے اپنا بوجھ ڈال رہے ہیں الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے حوالے سے، لیکن ان کے پاس ہمیشہ سے
اس کا کنٹیجنسی پلان بھی ہوتا ہے، اور وہ اس وقت اس کی ریہرسل بھی کر رہے ہوں گے کہ فرض کیجئے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین ایکسیپٹ نہیں ہوتی تو پھر الیکشن میں دھاندلی کس طرح کرنی ہے۔ سیاسی جماعتوں کو اس حوالے سے منظم ہونے کی اور فکر کرنے کی بہت ضرورت ہے، کیونکہ اب عوام کو اتنا نقصان پہنچ چکا ہے، اس دور حکومت میں اس ملک کو اتنا نقصان پہنچ چکا ہے کہ اب ہم مزید کسی غلطی کے محتمل نہیں ہو سکتے۔